वजीर आजम शहबाज शरीफ और ईरान के सदर मसूद पज़ेश्कियान ने टेलीफोनिक रब्ता। भारत की संतास मुआहदे के खिलाफ वर्जी की कोशिश पर तशवीश का इजहार। शहबाज शरीफ ने भारतीय जारहत से आगाह किया। बताया, भारतीय बिला इश्तियार हमलों में खवातीन, बच्चों और मासूम शहरियों की शहादत हुई है। पाकिस्तान हमेशा अमन का ख्वाह है। जम्मू कश्मीर का तनाज़ा जनूबी एशिया में अदम इस्तेहकाम की बुनियादी वजह है। शहबाज शरीफ ने आइंदा हफ्ते ईरान के दौरे की दावत कबूल कर ली। पाकिस्तान का मोदी का मकरू चेहरा दुनिया के सामने बेनकाब करने का फैसला। बिलावल भुट्टो की सरबराही में वक्त यूरोप का दौरा करेगा। वक्त यूरोप और अमेरिका जाएगा। वजीर आजम शहबाज शरीफ का चेयरमैन पीपल्स पार्टी से टेलीफोनिक रब्ता। बिलावल भुट्टो ने एक्स पर बयान में कहा, पाकिस्तान का मुकदमा बैनुल अक़वामी सतह पर पेश करूंगा। मुल्क की खिदमत के लिए पुरअज़्म रहने पर फख्र है। सदर आसिफ जरदारी का गुजरावाला कैंट का दौरा। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने सदर मुमलिकत का इस्तकबाल किया। ISPR के मुताबिक सदर ने मार्का हक में कामयाबी पर पाक फौज की पेशावराना महारत की तारीफ की। कहा, मुसल्लह अफवाज ने चंद घंटों में दुश्मन को पसपा किया। कौम को अपने मुहाफिजों पर फख्र है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का वतन के बहादुर सपूतों को खराजे तहसीन। PSL 10 को मुसल्लह अफवाज के नाम कर दिया। रावलपिंडी स्टेडियम में रंगारंग तकरीब। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर और DG ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी भी मौजूद थे। शहदा की याद में 1 मिनट की खामोशी। इसरार शाह और साहिर अली बग्गा ने शायकीन का लहू गरमाया। कौमी तराना और आतिशबाजी का शानदार मुजाहिरा। पाकिस्तान अमन का गहवारा है। दुश्मन के खिलाफ फतह दरअसल अमन की फतह है। DG ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का तलबा असासा के साथ खुसूसी नशिस्त में इजहार ख्याल। नौजवानों की काविशों को अहम करार दिया। मार्का हक की कामयाबी पर ISPR ने नया नगमा जारी कर दिया। मसला कश्मीर हल होगा तभी पायदार अमन होगा, दुनिया ने तस्लीम कर लिया। बरतानवी पार्लियामेंट की तहकीकी रिपोर्ट में कहा गया, मसला कश्मीर पाक भारत में कशीदगी की असली वजह है। एटमी जंग का सबब भी बन सकता था। We will continue to work with Pakistan. We will continue to work with the United States to ensure that we get an enduring ceasefire, to ensure that that dialogue is happening, and to work through with Pakistan. पाकिस्तान भारत में सीज़फायर जारी रहना जरूरी है। तनाज़ा किसी के हक में बेहतर नहीं। बरतानवी वज़ीर ख़ारजा डेविड फ्लेमी की वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से मुलाकात में गुफ्तगू। मोहसिन नकवी ने कहा, पाकिस्तान दहशतगर्दी के खिलाफ आहीनी दीवार की तरह खड़ा है। पाक फौज ने दुनिया पर धाक बिठा दी। न्यूयॉर्क टाइम्स ने ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस को अफ़वाज पाकिस्तान की बड़ी कामयाबी करार दे दिया। रिपोर्ट में लिखा, पाकिस्तान तवील अरसे से सियासी, इक़्तिसादी और सलामती के बहरानों में घिरा हुआ था। भारत से बड़ी फतह ने यकायक सब कुछ बदल कर रख दिया। पाक फौज के वक़ार में मजीद इजाफा हुआ। पूरी कौम यकजान और दो कालिम है। बेहतरीन हिकमत अमली के तहत दुश्मन का मुकाबला किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की नवाज शरीफ से मुलाकात में गुफ्तगू। नवाज शरीफ ने कहा, बहादुर मुसल्लह अफवाज ने इंतहाई पेशावराना महारत और भरपूर अज़्म से वतन का दिफा किया। सेनेटर इरफान सिद्दीकी भी नवाज शरीफ से मिले। साबिक़ कौमी कप्तान शाहिद आफरीदी की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात। शहबाज शरीफ ने शाहिद आफरीदी को शील्ड भी पेश की। मई की जो रात थी, ये हमारी तारीख में एक फैसला कुन मोड़ आया। एक वक्त था हमारे निशाने पे उनके 10 जहाज, वो उधार अभी बाकी है। अब हमारी जंग जो है वो दहशतगर्दों के खिलाफ, अगर दोबारा कोशिश की गई तो पहले से ज्यादा करारा जवाब जो है उनको मिले। भारत बड़े बड़े जहाज लेकर आया, जिन्हें पाक फौज ने पतंगों की तरह काट दिया। वज़ीर दिफा ख्वाजा असद की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, 10 मई की रात तारीख में फैसला कुन मोड़ आया। 10 भारतीय जहाज हमारे निशाने पर थे, अभी वो उधार बाकी है। दोबारा जारियत की तो मजीद सख्त जवाब देंगे। वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ जिहाद के तसव्वुर पर कौम को इकट्ठा करें। अमीर जमात इस्लामी हाफिज सईद की अपील।
کہا قوم متحد ہوئی تو دشمن کو دھول چاٹنے پر مجبور کیا، حکومت کی ذمہ داری ہے کہ یکجہتی کو برقرار رکھنے کے اقدامات کرے۔ وفاقی بجٹ میں تنخواہ داروں کو ریلیف یا تکلیف، معمہ تاحال حل نہ ہو سکا۔ IMF کا تنخواہ دار طبقے کے لیے ٹیکس شرح میں کمی پر اعتراض، حکومت کا ریلیف کا فیصلہ برقرار رکھنے پر اصرار۔ وزارت خزانہ کے مطابق معاملے پر جلد مزید بات چیت ہوگی۔ پاکستان میں عالمی سائبر کرائم نیٹ ورک پکڑا گیا، 21 رکنی گروہ کے 14 ملزمان گرفتار، لیپ ٹاپس، موبائل فون اور ڈیٹا اسٹوریج ڈیوائسز برآمد۔ ترجمان سائبر کرائم کے مطابق گروہ امریکیوں اور دیگر غیر ملکیوں سے کروڑوں ڈالرز کے فراڈ میں ملوث تھا۔ غزہ میں اسرائیل کی جارحیت جاری، مزید 153 فلسطینی شہید۔ عرب میڈیا کے مطابق اسرائیل نے پناہ گزین کیمپوں، اسکولوں اور گھروں کو نشانہ بنایا۔ شہداء کی مجموعی تعداد 53,272 ہو گئی۔ سیکریٹری جنرل UN نے فلسطینیوں کی نقل مکانی کو مسترد کر دیا۔ غزہ میں مستقل جنگ بندی اور 2 ریاستی حل پر زور، کہا یہ صرف ایک ویژن نہیں بلکہ ضرورت ہے۔ عرب لیگ نے فلسطینیوں کی جبری بے دخلی کو مسترد کر دیا۔ غزہ میں فوری طور پر جنگ روکنے کا مطالبہ، بغداد میں عرب لیگ کا سربراہی اجلاس۔ اسرائیلی حملوں کی مذمت، سعودی وزیر خارجہ عادل الجبیر نے کہا کہ فلسطینیوں کی غزہ سے بے دخلی قابل قبول نہیں، اسرائیل عالمی قوانین کی کھلی توہین کر رہا ہے۔ امریکہ اسرائیل پر غزہ جنگ بندی کے لیے دباؤ ڈالے، غزہ اور لبنان کی تعمیر نو کے لیے عراق کا $4 کروڑ دینے کا اعلان۔ برطانیہ میں فلسطینی عوام سے اظہار یکجہتی کے لیے نقبہ مارچ، لندن سمیت مختلف شہروں میں ریلیاں، مظاہرین کا غزہ جنگ بند کرنے کا مطالبہ۔ ادھر تل ابیب میں اسرائیلی ایک بار پھر سڑکوں پر نکل آئے، نتنیاہو قاتل اور غدار کے نعرے۔ کیلیفورنیا میں طبی مرکز کے قریب زوردار بم دھماکہ، 1 شخص ہلاک، 5 افراد زخمی ہو گئے۔ دھماکہ اتنا شدید تھا کہ کلینک کی چھت اڑ گئی، عمارتوں کے شیشے ٹوٹ گئے۔ دھماکہ کار میں یہ اس کے قریب ہوا، طبی عملہ محفوظ رہا، تحقیقات جاری۔ امریکی ریاست کینٹکی اور میزوری میں طوفان نے تباہی مچا دی، 25 افراد ہلاک اور متعدد زخمی ہو گئے۔ مزید ہلاکتوں کا خدشہ، طوفانی بگولوں اور شدید طوفان سے مکانات کی چھتیں اڑ گئیں، درخت جڑوں سے اکھڑ گئے اور درجنوں گاڑیوں کو بھی نقصان پہنچا۔ 150 میل فی گھنٹہ کی رفتار 5000 سے زائد عمارتوں کو اڑا کر لے گئی۔ یورپ میں سپر سنڈے، رومانیہ، پولینڈ اور پرتگال میں آج الیکشن، لاکھوں شہری اپنا حق رائے دہی استعمال کریں گے۔ رومانیہ میں جارج سیمون اور نکوش اردوان کے درمیان صدارتی مقابلہ، پولینڈ میں رفال کو حریف امیدوار نادروسکی پر 8 پوائنٹس کی برتری حاصل، پرتگال میں قبل از وقت عام انتخابات، تیاریاں مکمل۔ ملک میں شدید گرمی کی لہر جاری، آج بھی موسم گرم اور مرطوب رہنے کا امکان۔ گزشتہ روز چاروں صوبے شدید گرمی کی لپیٹ میں رہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق گرمی کی لہر 22 مئی تک جاری رہے گی۔